नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमदान का महीना है और नेकियां ज़्यादा से ज़्यादा करने की तौफ़ीक अल्लाह ताला से मांगते रहना चाहिए। ये सारा महीना ही इबादत का महीना है, मगर अब चूँकि हम आखिरी अशरे की तरफ बढ़ रहे हैं तो इसके आखिरी अशरे की खुसूसी फ़जीलत जो बयान हुई है उसको हम उसवे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में देखते हैं। रमदान के आखिरी 10 दिनों में अपने अहलो अयाल को इबादत की खुसूसी तरगीब दिलाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना है। हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, सही बुखारी की ये रवायत है कि जब रमदान का आखिरी आशरा होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए कमर बस्ता हो जाते, रातों को जागते और अपने अहले खाना को भी जगाते। यानी नबी के उसवा से ये चीज़ भी समझ आती है कि सिर्फ़ अपनी फ़िक्र नहीं करनी बल्कि साथ साथ अपने घर वालों की फ़िक्र भी करनी है ताकि वो भी अल्लाह की इबादत में कमर बस्ता हो जाएं। फिर एक और रवायत में हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम दिनों की निस्बत आखिरी अशरे में खूब मेहनत और कोशिश करते, यानी बहुत ज़्यादा इबादत तो हमेशा ही आप बहुत ज़्यादा किया करते थे, लेकिन इसमें खूब मेहनत यानी सारी रात जागना और फिर बहुत ज़्यादा अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को बढ़ाने की कोशिश करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा और हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु का दरवाज़ा भी खटखटाते और फरमाते कि अला तक़ूमानी फ़तुसल्लियानी, क्या तुम दोनों उठोगे नहीं कि नमाज़ पढ़ते, यानी उनको नमाज के लिए जगाया करते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में हर रात मगरिब और इशा के दरमियानी वक्त में गुस्ल फरमाकर खुशबू लगाते ताकि इबादत के लिए ताज़ा दम हों। तो इन सारी चीज़ों से हमें जो करने के काम मिलते हैं वो ये हैं कि आखिरी अशरे में हम ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में गुजारें, अगर मुमकिन हो तो काम से छुट्टी भी ले लें और इबादत के लिए यकसू हो जाएं। और फिर ये कि इसमें तरावी तहज्जुद वग़ैरह में हद्दुल वसा जो है तवील क़याम करने की कोशिश करें, और तवील क़याम जो है वो कुरान के साथ ही मुमकिन है। फिर कसरत से तिलावत कुरान मजीद और ज़िक्र अस्कार बहुत ज़्यादा करें, जो हमने बहुत सारे अस्कार सीखे हैं। फिर इसमें एक ये भी हमें चीज़ समझ आती है कि रात को ख़ुद भी जागें और घर वालों को भी इबादत के लिए जगाएं। फिर इसमें देखें कि इसमें लैलतुल क़द्र के हवाले से जो हमें हिदायत मिलती हैं। लैलतुल क़द्र जो है वो इंतहाई सादत की रात है। इस रात कुरान मजीद नाजिल हुआ जो इंसानों की हिदायत का ज़रिया है। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान में फ़रमाते हैं कि लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि शब क़द्र जो है वो 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। और ये रात तुलुए फ़जर तक सरासर सलामती की रात है। इस रात की फ़जीलत में पूरी सूरत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाई। इस रात को तलाश करते हुए आखिरी अशरे की ताक रातें इबादत में गुजारी जाएँ। देखें कि इसमें भी हमें ताक रातों का हुक्म दिया गया, पूरे अशरे में इसको ढूंढने का हुक्म दिया गया है। इस रात में जिब्रील और फरिश्ते खैर व बरकत और रहमत के साथ उतरते हैं जो तादाद में बहुत ज़्यादा होते हैं। और हदीस से ही हमें पता चलता है कि इतनी ज़्यादा तादाद में होते हैं कि कई फरिश्ते एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए होते हैं कि उन्हें जगह नहीं मिलती। फिर हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्नद अहमद की ये हदीस है कि बिलाशुबा इस रात को ज़मीन में फ़रिश्तों की तादाद कंकरियों की तादाद से भी ज़्यादा होती है। और इसमें वो ढूंढ रहे होते हैं, लोगों को ढूंढते हैं, वो देखते हैं कि कौन है जो अल्लाह की इबादत कर रहा है, कौन है जो कुरान पढ़ रहा है, कौन है जो सजदे में गिरा हुआ है, कौन है जो रुकू में गया हुआ है। तो इसलिए इन रातों में हमें पूरी कोशिश ये करनी है कि हम अपने आप को इबादत में मशगूल रखें। जैसे ही ये ताक रातें आएँ, मगरिब के बाद से ही अल्लाह ताला की रहमत और उसकी बख्शिश और उसकी मग़फ़िरत की जस्तजू में लग जाना चाहिए। इस रात में एक अच्छा अमल 1000 माह के अमल के बराबर है। हज़रत अनस बिन मालिक से रवायत है कि रमदान आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये महीना जो तुम पर आया है इसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इससे महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। इस रात की सआदत से सिर्फ बदनसीब ही को महरूम किया जाता है। तो अल्लाह ताला हमें इस तरह की बदनसीबी से बचाए। फिर लैलतुल क़द्र के हवाले से
کہ اس میں ہم نے آخری عشرے میں اس کو ڈھونڈنا ہے، اور کس طرح سے ڈھونڈنا ہے کہ اس حوالے سے جو ہمیں حدیث ملتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب قدر کی راتوں میں قیام کرنا گناہوں کی بخشش کا باعث ہے۔ جیسے کہ ہم نے پہلے سیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صام رمضان غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، کہ جو رمضان کے روزے رکھتا ہے اس کے پچھلے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ دوسری ہم نے یہ روایت پڑھی کہ من قام رمضان، کہ جو قیام کرتا ہے ایمان اور احتساب کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ، تو اس کے بھی پچھلے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو اس قیام میں ساری ہی تراویح کی نماز اور جو بھی قیام ہم نماز کی شکل میں کرتے ہیں وہ آ جاتا ہے۔ لیکن پھر ایک اور حدیث ہمیں ملتی ہے، صحیح بخاری کی یہ روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، کہ جو شخص ایمان اور ثواب کی نیت سے شب قدر کا اہتمام کرتا ہے اس کے بھی پچھلے سارے گناہ جو ہیں وہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی اجتماعی عبادت کر رہا ہے تو اس میں بھی کوئی شور ہنگامہ، گپ شپ، لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ بھی ایک ایونٹ کی طرح اس کو لوگ منانے لگ جاتے ہیں۔ چائے کے دور چل رہے ہوتے ہیں، آپس میں باتیں اور گپ شپ جاری ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس رات کی سعادتوں اور بھلائیوں سے محروم ہو جائیں۔ پوری توجہ عبادت پر رکھنی چاہیے، کیونکہ حضرت عبادہ بن صامت سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شب قدر کی خبر دینے کے لیے تشریف لا رہے تھے کہ دو مسلمان آپس میں جھگڑا کرنے لگیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آیا تھا تمہیں شب قدر کے بارے میں بتاؤں کہ وہ کون سی رات ہے، لیکن فلاں اور فلاں نے آپس میں جھگڑا کر لیا، بس اس معین وقت کا علم اٹھا لیا گیا، اور امید ہے کہ تمہارے حق میں یہی بہتر ہو، اب تم اسے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، یعنی کوئی ایک رات جو ہے نہیں بتائی گئی۔ پھر شب قدر کی علامتوں کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب قدر کی صبح کو سورج کے بلند ہونے تک اس کی شعاع نہیں ہوتی، وہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے تھالی، یعنی اس کی شعاع، یعنی ٹھنڈا دن ہوتا ہے اور اس میں سورج کی شعاع جو ہے وہ زیادہ واضح نہیں ہوتی۔ پھر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شب قدر کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو یعنی شب قدر کو یاد رکھتا ہے، اس میں جب چاند نکلتا ہے تو ایسا ہوتا ہے جیسے بڑے تھال کا کنارہ۔ تو بس یہ نشانیاں کچھ بتائی گئی ہیں۔ اور اسی طرح حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب قدر آسان اور معتدل رات ہوتی ہے، جس میں نہ گرمی ہوتی ہے نہ سردی۔ اس صبح کا سورج اس طرح طلوع ہوتا ہے کہ اس کی سرخی مدھم ہوتی ہے۔ پھر ایک اور بڑی خوبصورت حدیث صحیح مسلم میں آتی ہے کہ حضرت زر سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت ابی بن کعب کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ان سے کہا گیا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جو آدمی سارا سال قیام کرے وہ لیلۃ القدر کو پہنچ گیا۔ حضرت ابی فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ شب قدر رمضان میں ہے۔ وہ یقین کے ساتھ قسم کھاتے ہیں، اللہ کی قسم بے شک میں جانتا ہوں کہ وہ کون سی رات ہے، یہ وہی رات ہے جس میں اللہ کے رسول نے ہمیں قیام کا حکم دیا۔ اس کی علامت یہ تھی کہ سورج طلوع ہوا تو اس کی سفیدی میں شعاع نہیں تھی۔ تو اس حوالے سے پھر جو ہمارے کرنے کے کام ہیں وہ یہ ہیں کہ لیلۃ القدر پانے کی تمنا دل میں رکھیں، اس کے لیے کوشش کریں، پورا سال ہی اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اور اب چونکہ رمضان شروع ہے ابھی سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں لیلۃ القدر ضرور نصیب فرمائے۔ اس سارے عبادت خصوصاً قیام کرنے کے اہتمام کریں، نوافل، تلاوت قرآن، نماز تسبیح، دعاؤں اور اذکار کے باقاعدہ پروگرام جو ہیں ہمیں اپنے ذہن میں اس کی ترتیب دینی چاہیے، بچوں اور گھر والوں کو بھی اس عبادت میں شریک کرنا چاہیے۔ اور پھر لیلۃ القدر میں جو دعا کثرت سے پڑھنے کا حکم ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر ہمیں لیلۃ القدر مل جائے تو ہم کیا دعا پڑھیں، تو آپ نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، کہ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، بس تو ہمیں معاف کر دے۔ گویا کہ اپنی بخشش کرانا ہی اس رمضان کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کو ہماری بخشش کا اور ہماری نجات کا ذریعہ جو ہے بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔